बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन, रिपब्लिक पॉलिसी के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में हाजिर हैं। आज हमारे साथ मलिक अब्दुल लतीफ़ साहब हैं, डायरेक्टर एडमिन हैं, हमारे पॉलिटिकल विंग को लीड करते हैं। आज हम उनके साथ जो बदलती हुई सियासी सूरत हाल है उसकी बात करेंगे। जी मलिक साहब, बहुत शुक्रिया आपका प्रोग्राम के आने में। सबसे पहले मलिक साहब ये बताइएगा, जो रिगिंग है उसके ऊपर बहुत सारी आवाज़ें आना शुरू हो गई हैं, बल्कि आपकी जो टीम है उसने भी एनालिसिस किया है। जो 45 फॉर्म्स हैं उसको अगर कंसोलिडेट किया जाए तो तहरीक इंसाफ की 170 से ज़ायद सीट्स बनती हैं पूरे पाकिस्तान में। इसके बारे में आप क्या कहेंगे कि रिगिंग की शिकायत किस हद तक वैलिड हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। जी शुक्रिया। मैं यहाँ पे एक कह लें कि रिपब्लिक पॉलिसी को हमारी अपनी ऑर्गेनाइजेशन को एक क्रेडिट देना चाहता हूँ कि फॉर्म 45 के बारे में जिस लेवल पे हमारे इस चैनल के थ्रू लोगों तक आगाही दी गई, उसकी अहमियत को उजागर किया गया, तो आज पूरी कौम जो है वो इस बात का बरमला इजहार कर रहे हैं कि ये फॉर्म 45 पे रिज़ल्ट ऐसे है और फॉर्म 47 पे डिफरेंट है। तो कम अज़ कम मैं खुद और मैं अपनी टीम की तरफ से इतना यानी समझता हूँ कि हम मुतमईन हैं कि हमने जो ये आगाही का एक सिलसिला शुरू किया तो उसके नतायज आना शुरू हो गए। अब रहा आपके सवाल का तल्लक कि देखें, अब रिगिंग के बारे में या जो कुछ हो रहा है ऑन ग्राउंड जो हालात हैं, ये मेरे कहने की या मेरे उससे तो कोई चेंज नहीं हो जाएंगे। हमारा पाकिस्तान का मीडिया तो अपनी जगह पे, इंटरनेशनल मीडिया इस को डिस्कस कर रहा है, वो बता रहा है कि जी इस तरीके से रिगिंग। बल्कि यहाँ पे मैं एक और बात करना चाहूँगा अपने नाज़रीन से, वो शायद किसी को अच्छी लगे या ना लगे। मुझे अब लगता है कि इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन्स को जो प्रोजेक्ट था उसको कामयाब ना होने दिया गया, उसको पाया तकमील तक ना पहुँचाया गया, शायद इसी वजह से कि हमारा इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान अपनी मनमानी चाहता था कि जैसे हम चाहेंगे रिजल्ट्स, तो वो इलेक्ट्रॉनिक वोटिंग मशीन अगर होती तो शायद वो अपने मकासद में कामयाब ना होते। अच्छा मलिक साहब, इसको थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। अगर इसके ऊपर आपकी टीम के तो एविडेंस है, आपने इसको कंसोलिडेट किया है, हम उससे बात आगे लेके जाते हैं। अब जो दूसरी मुख्तलिफ पॉलिटिकल पार्टीज़ हैं जैसे जमात इस्लामी है, जिनकी बड़ी स्टैंडिंग है, फिर TLP है, और जो दूसरे आज़ाद उम्मीदवारान हैं वो भी हल्कों में ये कह रहे हैं कि जो उनके पास 45 फॉर्म है उसके मुताबिक तहरीक इंसाफ या दूसरे उम्मीदवारान जो हैं वो नशस्तें जीते हैं। तो ये तो बहुत बड़ी विटनेस नहीं है? इस पे तो कोई दूसरी राय है ही नहीं। ये तो अब रोज़े रोशन की तरह चीज़ें अय्याह हैं, क्लियर हैं कि अब फॉर्म 45 जो है वो एक बहुत बड़ा प्रूफ है। हमने बताया था कि ये पोलिंग स्टेशन की रिजल्ट की समरी है और सर्टिफाइड समरी जिस पे प्रिजाइडिंग ऑफिसर के दस्तखत हैं, तमाम पोलिंग एजेंट्स के दस्तखत हैं, उसके होते हुए मुझे नहीं समझ आई कि किन लोगों ने इनको मशवरा दिया कि आप फॉर्म 47 पे रिजल्ट्स जो है या फिगर्स जो है वो चेंज कर दें। अल्टीमेटली तो ये चीज़ें सस्टेनेबल नहीं है जो की जा रही हैं। लेकिन देखें, बस मैं तो ये चाहता हूँ कि कम से कम ऐसा किया जाए जिससे मुल्की सालमियत वो ख़तरे में ना पड़े और जो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी है वो कम से कम आए। और पॉलिटिकल स्टेबिलिटी आएगी तो उससे आपके तमाम मुआशी स्टेबिलिटी और बाकी चीज़ें चलेंगी। जी भाई साहब, आर्गूमेंट को थोड़ा आगे बढ़ाते हैं। प्री पोल रिगिंग है, फिर पोस्ट बैलेट रिगिंग है और बैलेट रिगिंग है। ये वाहिद इलेक्शन हमें लग रहा है जिसमें प्री पोल रिगिंग भी हुई है और बैलेट रिगिंग की इतनी शिकायत नहीं हुई, लेकिन बाद में जो पोस्ट बैलेट रिगिंग थी फॉर्म 47 की सूरत में, उसके ऊपर अच्छा खासा एविडेंस है। देखिए, प्री पोल रिगिंग के लिए तो हम शुरू दिन से ये कह रहे थे कि ये सारा सिलसिला हो रहा है, एक जमात को दीवार के साथ लगाया जा रहा है, 100 मई 100 के नॉमिनेशन पेपर्स तक लेने नहीं दिए जा रहे थे, जब जमा करवाने जा रहे थे तो उन लोगों को गिरफ्तार किया जा रहा था। वो तो प्री पोल रिगिंग में। अब जो बैलेट रिगिंग थी जिसके लिए हम कहते थे कि ये शायद मुश्किल है, तो अब तो आपको सोशल मीडिया पे वीडियोस हैं कि वो बैलेट पेपर्स पे डबल स्टैंप्स लगा रहे हैं, जला रहे हैं, उनको ज़ाया कर रहे हैं। तो आप उसको बैलेट रिगिंग नहीं कहेंगे तो और क्या कहेंगे? और पोस्ट इलेक्शन रिगिंग वो आपको 47 में मुख्तलिफ जो फिगर्स वो
بھی کلیئر ہے. تو میں کہہ سکتا ہوں اپنے ناظرین سے کہ اس الیکشن پہ آپ کو تینوں طرح کی جو ریگنگ ہے، پری پول، بیلٹ ریگنگ اور پوسٹ پول ریگنگ، تینوں کی تینوں اپنے حد درجہ پہ موجود ہے. ملک صاحب اس آرگومنٹ کو مزید آگے بڑھاتے ہیں. چلیں ریگنگ تو اسٹیبلشڈ ہے یا ایٹ لیسٹ اس کے اوپر کنٹینشن ہے، اب اس کی ریمیڈیز کیا ہیں؟ اس کی پولیٹیکل ریمیڈی کیا ہے اور لیگل ریمیڈی کیا ہے؟ دیکھیں لیگل ریمیڈی تو ظاہر ہے کہ جس طرح لوگ گئے ہائی کورٹ میں تو ہائی کورٹ نے کہا کہ جی آپ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے پاس جائیں. اب وہاں پہ الیکشن ٹریبیونلز بنیں گے، وہ سنیں گے انتخابی عذرداریاں اور ان کے فیصلوں کے اگینسٹ پھر آپ ہائی کورٹ سپریم کورٹ میں آ سکتے ہیں. یہ تو ہے ایک پروسیجر. بدقسمتی یہ ہے کہ ہمارے ملک کے جو سسٹم میں اتنے لوپس ہیں کہ جب آپ الیکشن ٹریبیونلز میں جائیں گے انتخابی عذرداریاں لے کے تو وہاں پہ ایسا میکنزم ہے نہیں کہ آپ کو 1 ماہ 2 ماہ یا 3 ماہ میں فیصلہ مل جائے. وہاں تو کئی سال گزر جاتے ہیں. اور ایون آپ ریکارڈ پہ جا کے چیک کر لیں کہ 2018 کی جو عذرداریاں ہیں ان کا ابھی تک فیصلہ نہیں ہوا ہوگا اور اگلے الیکشن بھی ہو گئے. جی پروسیجرل ناظرین، پروسیجرل پاکستان میں لیپسز اگر ہو جائیں تو پھر اتنا زیادہ ٹائم ہوتا ہے کہ جو ایکچوئل انسیڈنٹ ہوتا ہے وہ ہی اپنی وقت کھو بیٹھتا ہے. تو آخری کویشچن ہے ملک صاحب آپ سے، کیا پھر اس کا پولیٹیکل حل بھی ہوگا؟ کیا تحریک انصاف کو مینڈیٹ لینے کے لیے واپس سڑکوں پہ آنا پڑے گا، یا دوسری ٹیکٹکس لگنا چاہیے کہ وہ جو گورنمنٹس بنے ان کو چلنے نہ دیں؟ پی ٹی آئی کی طرف سے یہ بھی ایک آ رہا ہے ہمارے سامنے. دیکھیے میں ذاتی طور پہ تو بالکل اس حق میں نہیں ہوں کہ جو ریاستی فیصلے ہیں یا ملکی سالمیت کے فیصلے وہ سڑکوں پر ہوں. اب چاہیے مقتدر حلقوں کو، ریاست پاکستان کے اداروں کو کہ تمام سیاسی جماعتوں کو ایک ٹیبل پہ بٹھائیں اور آپس میں بات چیت کے ذریعے معاملات کو حل کریں. اب دیکھیں کہ عمران خان کو آپ کہہ لیں کہ جی وہ باغی ہے، غدار ہے، جو مرضی کہہ لیں، عوام نے تو آپ لوگوں کی باتوں سے اتفاق نہیں کیا، عوام نے تو اس کو ووٹ دیے ہیں. اب آپ فارم 45 اور ان کے ریزلٹس پہ جائیں تو آپ کو آن گراؤنڈ جو ہیں کہ 265 میں سے 180 پلس سیٹیں جو ہیں وہ تحریک انصاف کی حمایت یافتہ امیدواروں کی ہیں. حالانکہ اس کے ساتھ کیا کچھ نہیں کیا، اس سے سمبل لے لیا، اس کی فرسٹ ٹیئر شپ، سیکنڈ ٹیئر شپ، لیڈرشپ ٹیئر شپ، ان کو جیلوں میں یا آپ نے روپوش ہونے پہ مجبور کیا. لیکن اس کے باوجود اگر عوام نے اس کو ووٹ دیے ہیں تو پھر عوام کا حق جو ہے اس کو تسلیم کیا جائے، بیٹھ کے ان معاملات کو سارٹ آؤٹ کیا جائے اور اس کا پولیٹیکل سولوشن نکالا جائے. جی ناظرین، آپ نے ہماری مختصر ڈسکشن دیکھی کہ ریگنگ جو ہے الیکشن میں کسی صورت پہ اس کو الاؤ نہیں کیا جا سکتا اور اس کے جو پولیٹیکل اور لیگل پروسیجرز ہیں وہ پورے کرنے چاہیے اور جو عوام کا مینڈیٹ ہے اس کے مطابق ہی حکومت بننے چاہیے. آپ ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کیجیے گا کیونکہ ہماری کوشش ہوگی، ہمارے تھنک ٹینک کی کوشش ہوگی کہ بڑی آسان زبان میں آپ کو جو گورننس کے بنیادی ایشوز ہیں ان کے بارے میں بنیادی معلومات فراہم کریں. آپ کا بہت شکریہ. اللہ حافظ. اللہ حافظ.